बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की जानिब से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ तहलील करने के बाद मुशावरत का अमल जारी है, लेकिन पंजाब में असम्बली की तहलील के हवाले से बहुत से सवालात जन्म ले रहे हैं। परवेज़ इलाही जो चीफ़ मिनिस्टर हैं पंजाब के, इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद आज़म की नुमाइंदगी करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी इत्तेहादी है। उनकी अभी तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकी। इस ऐलान को, असम्बली की तहलील के ऐलान को 3 रोज़ से ज़्यादा अरसा गुजर गया है, लेकिन ये मुलाकात और मुशावरत नहीं हो सकी। और अब बहुत से ऐसे सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या परवेज़ इलाही साहब इस तहलील में रुकावट बन गए हैं या कुछ मामलात और चल रहे हैं कि वो भी 2 दिन इस्लामाबाद में भी क़याम करके गए हैं। तो इस हवाले से बड़ी अहम चीज़ें हैं, डेवलपमेंट हैं, जो आपसे हम शेयर करेंगे। दूसरी तरफ आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कमांड संभाल ली है और उनकी कमांड संभालने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उनसे क्या तवक्कुआत वाबस्ता कर रखी हैं। ये बड़े अहम इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर हम बातचीत करेंगे। और फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में नई आर्मी चीफ की कमान के बाद 2 बड़ी अहम तब्दीलियाँ हुई हैं, वो भी हमारे आज के मौज़ूआत होंगे। क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अब आज़ादाना तौर के ऊपर सोचने लग गया है या अभी भी वो किसी दबाव में है, ये एक बड़ा अहम सवाल है। इलेक्शन कमीशन में अगर हम तब्दीलियों को देखें तो इमरान खान साहब की जानिब से जब असम्बलियों को तहलील करने की बात की गई और कहा गया कि तमाम असम्बलियों से उनके अरकान असम्बली इस्तीफ़ा दे के बाहर आ जाएंगे, तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से एक बयान जारी किया गया जिसको सियासी तनाजुर में देखा जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि यूँ लगता है जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के तर्जमान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ज़बान बोल रहे हैं। इस पर फौरी तौर के ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया गया। तनकीद की गई सियासी हलकों में इस बयान के ऊपर, बिलखसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कड़ी तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन आर्मी कमांड में तब्दीली के फ़ौरन बाद जो है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सबसे पहले जो काम किया वो इलेक्शन कमीशन के तर्जमान को उनके ओहदे से हटा दिया गया। दूसरी तरफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में अभी जो 2022 में पंजाब असम्बली के और नेशनल असम्बली के जो ज़िमनी इंतखाबात हुए, उसके हवाले से अपनी रिपोर्ट जो है वो भी जारी की है और ये रिपोर्ट सारी की सारी जो है वो PTI के हक़ में है। और इस रिपोर्ट में ये एतराफ़ किया गया है कि इस वक्त पाकिस्तान की सबसे मकबूल जो सियासी जमात है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिसको 75% जो है कि वो कामयाबी की शरह, उसकी जितने भी ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं 2022 में, उनमें उनकी जो कामयाबी की शरह है वो 75% है। 35 इलेक्शन हुए इसमें, सूबाई असम्बली के और नेशनल असम्बली के, जिनमें से 27 इलेक्शंस के ऊपर PTI ने कामयाबी हासिल की। 35 हलकों में PTI ने जो अपने उम्मीदवार खड़े किए उनको मजमूई तौर के ऊपर 18,59,000 से ज़्यादा वोट मिले, जबकि दूसरी तरफ PDM की जो मजमूई वोटों की तादाद है वो 15 लाख है। तो इस तरह से वो सारी जमातें मिलकर भी PTI से ज़्यादा वोट हासिल नहीं कर सकी। तो ये रिपोर्ट जारी करना ऐसे मौके के ऊपर जहाँ पे PTI इलेक्शन की डिमांड कर रही हो, असम्बलियों की तहलील की बात कर रही हो, तो उसके बयानियों को ये तक़वियत देती है और PDM की जमातों के लिए ये नुकसानदेह है। तो ये बड़ी अहम एक डेवलपमेंट और चेंज आई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रवैये में, जो बड़ी मानी खेज़ है। दूसरा बड़ा अहम मामला जो है वो इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तवक्कुआत हैं नए आर्मी चीफ के साथ, और जो नए आर्मी चीफ ने अपना मनसब संभालते हुए 2 बड़ी अहम अनाउंसमेंट्स जो की हैं, ऑर्डर्स अपने पास किए हैं, वो भी बड़ी अहम चीज़ है और उसको भी हम डिस्कस करेंगे। इमरान खान साहब ने अपनी ट्वीट में और फेसबुक सोशल मीडिया के ऊपर जो आर्मी चीफ को और नए चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी को जो मुबारकबाद पेश किया, उस पैगाम में, इस मुबारकबाद के पैगाम में जो उन्होंने बात की, उन्होंने कहा जी कि 8 माह से अस्करी क़यादत और मिलत और रियासत के मबाइन जन्म लेने वाली जो एतमाद के फुकदान की जो है कि वो उम्मीद है कि ये मिलिट्री लीडरशिप जो है कि उसकी सबील करेगी, मतलब उसमें दुरुस्त एतमाद के फुकदान के ख़ात्मे के लिए कोशिश करेगी।
اور ریاستی قوت عوام سے ہی کشید کی جاتی ہے۔ تو یہ انہوں نے کہ جو ریاست کی طاقت ہے وہ عوام سے ہی ملتی ہے، اور اس لیے عوام کا جو اعتماد کا فقدان ہے اس کو ختم کرنا ضروری ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے نئی ملٹری لیڈرشپ کو پیغام دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو قائد اعظم محمد علی جناح جو بانی پاکستان ہے، ان کا 14 اگست 1947 کو جو انہوں نے فوجی افسروں کے بارے میں بات کی تھی، اس کا کوٹ ان کوٹ جو ہے کہ وہ بھی ساتھ شیئر کیا، اور یہ وہ واضح پیغام ہے عمران خان کا پاکستان کی نئی ملٹری لیڈرشپ کے لیے، جس میں یہ کہا گیا کہ قائد اعظم نے ملٹری آفیسرز یہ کہا کہ مت بھولیں کہ مسلح افواج عوام کی ملازم ہے، اور آپ پالیسی نہیں بناتے، پالیسی بنانا ہمارا سویلینز حکومت کا کام ہے، آپ کا کام اور آپ کا فرض اس پالیسی پر عمل کرنا ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب کا پیغام ہے۔ دوسری طرف نون لیگ جو کیا توقعات کر رہی ہے اس وقت، ہماری جو نون لیگ کے اندر ذرائع ان کا خیال ہے کہ نون لیگ یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پچھلے 6-8 ماہ کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کو بہت نقصان پہنچایا، اور بالخصوص پنجاب کے اندر جو نون لیگ کا پاپولیرٹی گراف ہے وہ بہت تیزی کے ساتھ گرا ہے۔ اب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو پیپلز پارٹی کے ساتھ ڈسٹنس قائم کیا جائے، اور جو اقدامات کیے گئے NRO2 جس کو کہا جاتا ہے، اور جتنی بھی لیجسلیشن ہوئی یا کیسز ختم ہوئے، نون لیگ کی جاتی ہے کہ یہ جو پروٹیکشن تھی یہ آگے بڑھتی رہنی چاہیے، اس کو ریورس نہیں ہونا چاہیے۔ پھر نواز شریف صاحب کی واپسی اور ان کی الیکشن میں ان کو لڑنے کی حفاظتی الیکشن میں لڑنے کی اجازت اور ان کی کامیابی، وہ یہ امید رکھتے ہیں۔ پنجاب کے اندر نون لیگ کی جو گرتی ہوئی ساکھ ہے اس کو بحال کرنا، پیپلز پارٹی سے ڈسٹنس کرنا، اور پھر لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طریقے سے نااہل ضرور قرار دیا جائے، اور ان کے اوپر قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ نون لیگ ان کو اپنے راستے سے ہٹانا چاہتی ہے، اور پھر نون لیگ کی یہ خواہش بھی ہے کہ نئی ملٹری لیڈرشپ جو ہے کہ اس گورنمنٹ کو سپورٹ کرے، اور ایٹ لیسٹ جولائی تک جو ہے کہ الیکشن نہیں ہونی چاہیے، جولائی کے بعد کسی بھی وقت اگست، ستمبر، اکتوبر میں یہ الیکشن ہونی چاہیے۔ تو یہ توقعات ہیں نون لیگ کی۔ دوسری جانب جو ملٹری لیڈرشپ ہے اس نے اپنی کمانڈ سنبھالنے کے بعد آرمی چیف نے پریزیڈنٹ آف پاکستان ڈاکٹر عارف علوی اور پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب سے ملاقات کی ہے۔ ڈیفینیٹلی یہ کرٹسی کال ہے، اس کے اندر کوئی واضح ڈائریکشنز نہ تو آرمی چیف کی طرف سے ہوتی ہیں، نہ ہی لیڈرشپ سے ہوتی ہیں۔ اس میں مبارکباد کے پیغامات اور خیر سگالی کے جذبات کا تبادلہ کیا جاتا ہے، لیکن دو بڑی اہم جو آرڈرز پاس کیے پہلے ہی دن کمانڈ سنبھالنے کے بعد آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے، پہلا آرڈر تو انہوں نے یہ پاس کیا کہ انہوں نے آرمی کے اندر جو کمانڈ چینج کی تمام تقریبات کو آئندہ سے منعقد نہ کرنے کا فیصلہ کیا، اور کہا کہ یہ کمانڈ چینج انتہائی سادگی کے ساتھ دفتر کے اندر ہی ہونی چاہیے، ریدر دین کے ڈیو لیول کے اوپر، کور لیول کے اوپر یا بریگیڈ لیول کے اوپر جو تقریبات ہوتی ہیں ان کو نہ کیا جائے، کفایت شعاری کی جائے، پیسہ بچایا جائے جو قومی پیسہ ہے۔ اور اسی طرح سے انہوں نے یہ بھی آرڈر کیا کہ 3 سال کے بعد جب آرمی چیف کی کمانڈ کی چینج ہوگی تو اس وقت بھی اتنی بڑی شان و شوکت والی یہ تقریب نہیں ہوگی، بلکہ وہ سادگی سے آرمی چیف کے دفتر میں ہی کمانڈ کو چینج کیا جائے گا۔ یہ ایک اچھا ڈیسیژن ہے، پاکستان کی معاشی صورتحال کے تناظر میں ایک کفایت شعاری کی طرف یہ اچھا قدم ثابت ہوگا۔ اور دوسرا جو انہوں نے اپنی یونٹ کے افسروں اور جوانوں سے جو گفتگو کرتے ہوئے بات چیت کی، اس میں انہوں نے کہا کہ ان کی جو پہلی ترجیح ہے وہ اس وقت پاکستان آرمی کی جو ساکھ ہے اور جو ریپیوٹ ہے اس کو بحال کرنا ان کی سب سے پہلی ترجیح ہے۔ یہ چیز محسوس کی جا رہی ہے ود ان اسٹیبلشمنٹ اور آرمی بھی کہ پچھلے 6 سالوں کے اندر جنرل باجوہ نے جو پاکستان آرمی کو نقصان پہنچایا ہے وہ کسی بھی دور میں اتنا نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ تو اس لیے اس وقت ملٹری لیڈرشپ کی جو کوشش ہے کہ وہ اس کی ساکھ کو بحال کرنا ہے، تو اس لیے امید کی جا سکتی ہے کہ پچھلے 6 سالوں کے اندر جتنے بھی غیر جمہوری انسانی حقوق کی وائلیشن کے تناظر کے اندر یا میڈیا کے اوپر قانون کے حوالے سے اور مظالم کے حوالے سے جو اقدامات اٹھائے گئے ان کو شاید ریورس کیا جائے گا، اور ایک گھٹن کی فضا جو قائم کی گئی تھی اس کو ختم کیا جائے گا۔ تو لیٹس سی جو بھی اپڈیٹ ہوں گی، ڈیولپمنٹس ہوں گی، آپ کو ان سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ فی الحال خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔